जदीद अदब की सरहदें जिल्द दोम मजमून नंबर 36 जिसका उन्वान है अकेली बस्तियां समात फरमाइए। महबूब खिजा की शायरी खूबसूरत शायरी है। जहां से शुरू कीजिए एक नई खूबसूरती सामने आएगी। ये खूबसूरती पुरतसन्नो नहीं सादा है। एक भोलपन और मासूमियत इस सादगी के साथ है, मगर ये मासूमियत एक तरफ है और दूसरी तरफ तजुर्बे की आगही, तजुर्बे की गहराई और सच्चाई। जैसे वही हकीकत हल्की भी है और वही हकीकत गहरी भी। इस शायरी में भूरी पहाड़ियां, काजल, आंसू, नाश्ते जजीरे और सारे मंजर हैं। यहाँ तक कि हम जदीद अहद की तैयारा साज हवा में सांस लेने लगते हैं। ये शायरी नाजुक और खूबसूरत है, मगर इसी शायरी में खिजा की बसीरत बड़ी तल्ख हकीकतों का इंकिशाफ करती है। जदीद अहद की उस फिजा में हमें ले आती है जहां आलमी जंग की दहशत है और इखलाकी कदरें बैनुल अक़वामी बाजार ही से नहीं खुद अपने बाजार से भी रुखसत हो चुकी हैं। अजीब बात यह है कि इस सनती अहद में भी खिजा की शायराना रूह जादू की फजा से कुव्वत अख्ज़ करती है। वो खुद पूछते हैं, खिजा तुम आज तक असीरे तिलिस्मात कैसे हो? ये तिलिस्म बंदी आईना ए जहां क्या है? काजल, आंसू, जादू, हर तरफ सीधी सादी भोली भाली जादू करने वालियां। आपको इन सीधी सादी भोली भाली जादू करने वालियों का लुत्फ उस वक्त आ सकता है जब आप थोड़ी देर के लिए तिलिस्म होशरुबा में शरीफ जादूगरनियों, रजील जादूगरनियों, अल्हड़ जादूगरनियों और चालाक जादूगरनियों का हाल देख लें। मसलन एक पानी में पांव डालकर खुश फेली कर रही है, घुटनों तक पैंचे चढ़ा लिए हैं। इसकी निगाहें पांव और गोरी गोरी पिंडलियां देखकर जी चाहता है लिपट जाएं। वह कहती है, ठहरो, तुम मुझको यहां सताओगे, मैं जरा तुमसे अलग जाकर पानी से खेल लूं। लोग रोकते हैं मगर वो नहीं मानती। कहती है, मैं दूर नहीं जाऊंगी, बस तुमसे गज दो गज हटकर मुंह धोऊंगी। ये कहकर वो कुछ दूर पर एक चश्मे के किनारे बैठ जाती है। हाथ मुंह धोकर एक बैज़ाए बेहोशी अपने पास से निकालती है। इस पर सब्ज, सुर्ख और जर्द लकीरें थीं और कई तरह के फूल बने हुए थे। बस वो बैज़ा लेकर इटलाती हुई आती है और कहती है, ए जी मैं मुंह धो रही थी, मुझे ये पड़ा हुआ मिला। साहब इसमें से खुशबू भी आती है, सामरी की कसम मुझे दिल से भाती है। ये कहती जाती थी और इस तरह कमर और कूलों को बल देती कि मेहमार ने उसको खींचा और कहा, मेरे साथ सो रहो। उसने कहा, मेरी कलाई टूट जाएगी। और निगोड़ा, ये वक्त सोने का कौन है? सामरी की कसम, इस वक्त तुम्हारी जबरदस्ती से दिल धड़कने लगा। खैर इसे सूंघ कर जरा देखो तो सही। उसने सूंघा और सूंघते ही बेहोश हो गया और फिर उसे जादूगरनी उठा ले गई। लेकिन खिजा के यहाँ ये जादूगरनियां कितनी नाजुक और कितनी खूबसूरत हैं। माथा जैसे संदल जागे, बाहें कच्ची डालियां, आंखें जैसे प्रेम कटोरे, जुल्फे सोती नागने, चेहरों पर लहराती उमंगें, बातों में कुछ सादगी, जैसे दिया दवाली, हल्के रंगों वाली जालियां। खिजा की शायरी में महबूबा के 3 चेहरे नजर आते हैं। एक तो वही जिसे वो कहते हैं वो हसीन थी, माहजबीन थी, बेगुमान थी, बेयकीन थी। ये लड़की मसनवी ज़ेरे इश्क की ट्रेजिक हीरोइन से बहुत मिलती जुलती है। अपने अंदाजे गुफ्तार में मिर्जा शौक की हीरोइन बड़ी एक्टिव है। खिजा की ये लड़की बड़ी उदास लड़की है। गुफ्तगू में बल, खामोशी में लोच, रात करवटें, करवटों में सोच। उसकी आंख में कितना दर्द है, रंग जर्द है, रूह जर्द है। वो उदास है, क्यों उदास है? उसकी जिंदगी किसके पास है? इस लड़की के लिए खिजा ने लिखा है, मुंह पर ओढ़नी जी कभी नहीं, मैं तो आपसे बोलती नहीं। ऐसा लगता है कि हम अपनी दास्तानों में पढ़ रहे हैं कि शहजादा विला मंजिलत दिलदादा और शेफ्ता होकर इस गुलफाम के करीब आता है, मगर मलका
مسکرا کر منہ پھیر کر کہتی ہے، چلو اب منہ دیکھی محبت نہ جتاؤ، میں ایسے بے مروت سے بات نہیں کرتی۔ بات یہ ہے کہ لکھنؤ کی جس تہذیب کا ذکر ہماری داستانوں میں ہے، خزاں نے جس ماحول میں آنکھ کھولی اور جہاں اپنا بچپن اور معصومیت گزاری ہے، اس کا تعلق بھی اسی تہذیب سے ہے۔ وہ اسی نظم میں کہتے ہیں، یہ گناہ کیوں، بھول کیوں نہیں، باغ میں تمام پھول کیوں نہیں۔ یہ بنیادی سوال ہے، اور خزاں کی شاعری میں ایسے بنیادی سوال آتے ہیں جن کے ہر سوال سے افلاک کا 7واں در کھلتا ہے۔ مغرب کے مفکر کلاسیکی نقطہ نظر کا فنکار اسی کو مانتے ہیں جو آدم کے اوریجنل سن میں یقین رکھتا ہو۔ اس لحاظ سے دیکھیے تو آپ کو خزاں غیر کلاسیکی نظر آئیں گے، مگر خزاں کی شاعری کو سمجھنے کے لیے اپنی روایت سے تھوڑی بہت جان پہچان ضرور ہونی چاہیے۔ یہ اور بات ہے کہ خزاں کلاسیکی سے زیادہ رومانی اور رومانی سے زیادہ جدید ہیں۔ کلاسیکیت سے لگاؤ نے صرف جذبات کی تہذیب میں مدد کی ہے، رومانیت نے ان میں زندگی کے حیرت ناک اور منفرد مظاہر سے دلچسپی پیدا کر دی ہے، اور خزاں جدید ان معنوں میں ہے کہ وہ کائنات کو خیر نہیں سمجھتے، بالکل نہیں۔ انہوں نے مردہ علامتوں سے ممکنہ حد تک گریز کیا ہے، نئی علامتیں ان کے شاعرانہ لہو سے برآمد ہوئی ہیں اور اکثر شاعروں کے لہو میں شامل ہو گئی ہیں۔ مثلاً کچھ نئی علامتیں دیکھیے، روشنی کے آنچل، تیرگی کے دھاگے، فلسفوں کے ویرانے، ناچتے جزیرے، رات کا اجالا، ادھورے کاپتے چاند، جوئے فسردہ سرے شام، اداس پانی، جگمگاتے ہوئے پھول، سندل، جنگل اور متوالے ناگ، ان سب سے بڑھ کر چور کی طرح سڑکتی ہوئی رگوں میں کوئی آگ۔ خزاں روشنی کے آنچل میں تیرگی کے دھاگے نہیں دیکھتے، یہی وہ رومانیت کی فضا سے نکل کر جدیدیت کی فضا میں داخل ہو جاتے ہیں۔ رومانویت کا آغاز ہی جس روسو کی فکر سے ہوا تھا، وہ اس بات پر یقین رکھتا تھا کہ انسانی فطرت بنیادی طور پر خیر ہے، چنانچہ رومانویت کی ساری فضا انسانیت کے اسی خوبصورت تصور سے آباد ہے۔ آپ ذرا خزاں کی شاعری میں جھانک کر دیکھیے تو آپ کو استعاروں، تشبیہوں اور علامتوں کے پردے میں اپنے عہد کی متحرک ڈائنامک تصویریں نظر آئیں گی۔ ان میں 100 طرح کی زنجیریں بھی ہوں گی، فلسفوں کے ویرانے بھی ہوں گے، سیاست کی گھن گرج بھی ہوگی اور کانپتے ہوئے سیارے بھی، روشنی بھاگتی ہوئی، اندھیرے امٹتے ہوئے، جیسے لوگ روشنی سے بھاگ کر چاند کی طرف جا رہے ہوں۔ اس شاعری کا اعتبار ہی دراصل احساس اور اظہار کی سچائی پر قائم ہے۔ یہ اظہار بھی بس ممکنہ حد تک ہو سکتا ہے، چونکہ ہر خیال کسی نہ کسی خیال کا سایہ ہوتا ہے، یعنی زیادہ گہرے خیال کا سایہ، اور اظہار بھی کسی سچے اظہار کا سایہ ہی ہو سکتا ہے۔ ان سب باتوں سے الگ محبوب خزاں اس معاملے میں بہت محتاط ہیں۔ وہ اپنے احساس کو پورے ارتکاز کے ساتھ اظہار کا موقع دیتے ہیں۔ نیٹشے کہتا ہے کہ میں 10 جملوں میں وہ کچھ کہنا چاہتا ہوں جو لوگ پوری کتابوں میں نہیں کہتے۔ یہ بات ہمارے یہاں سب سے زیادہ خزاں پر صادق آتی ہے۔